आज तमाम ज़ोडिक साइन वालों को मून एनर्जी का मैसेज है इस वीक का, इस दिन का। आप और आपके अजीज महफूज हैं। थर्सडे का और आज के दिन का मैसेज है सन एनर्जी का, लुक फॉर अ साइन। और पानी का सदका, दूध का सदका भी दे सकते हैं। पढ़िएगा, कामयाबी समेटिएगा, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करेंगे। आपका शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन अबी का जनाजा पढ़ने के लिए खड़े हो गए, जिसका कुफर अबू जहल से भी बड़ा है। अबू जहल ऊपर की दोजख में है, अब्दुल्ला बिन अबी सबसे नीचे की दोजख में है। इनके बेटे आए, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मर गया है, अपना कुर्ता दे दें कि उनको इस कफन में दफन करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ले लो। कुर्ता उतार के दे दिया। बाकी मुनाफिकों का तो किसी को पता नहीं था सवाए अल्लाह के नबी के, लेकिन अब्दुल्ला बिन अबी का मुनाफिक होना सबको मालूम था। कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जनाजा पढ़ाएंगे? फरमाया पढ़ाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाजे के लिए आए तो हजरत उमर फारूक सामने आ गए। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे पता है कि ये कौन है। उमर कहने लगे आप इसका जनाजा क्यों पढ़ा रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शायद अल्लाह माफ करे। फरमाया उमर पीछे हट जाओ, मेरे अल्लाह ने कहा है तो इनके लिए दुआ कर या ना कर, मैं माफ नहीं करूंगा। मैं दुआ करता हूँ शायद अल्लाह माफ कर दे। फिर फरमाया कि मेरे अल्लाह ने कहा है कि अगर तू 70 दफा भी इनके लिए दुआ कर तो मैं माफ नहीं करूंगा। अगर मेरा अल्लाह कहता है मेरे महबूब, अगर आप 70 दफा इसके लिए दुआ करेंगे तो मैं माफ कर दूंगा, तो मैं इसका 70 मरतबा जनाजा पढ़ाता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या आलीशान है। आपने दुश्मनों के लिए भी किस तरह का हुस्न ज़न रखा। हम एक छोटी छोटी बातों से एक दूसरे के साथ बिगाड़ लेते हैं, ना ही किसी की खुशियों में जाते हैं, ना ही जनाजों में जाते हैं और मुसलमान होने का दावा करते हैं। क्या हम सच्चे मुसलमान हैं? क्या हम मुसलमान होने का हक अदा करते हैं? हमारी ज़िंदगी को तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हुस्ना पर गुजारना था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक साहिब कुरान की अहमियत रखती थी। आपने ज़िंदगी के हर मामले को अच्छे तरीके से गुजारने का गुर सिखा दिया, हुनर सिखा दिया, लेकिन हमारे अंदर की अना और हमारी अंदर की जो दकियानूसी है उसने हमारे रिश्तों में दरार डाल दी। छोटी सी अना के फैसले और अना की बातें जिंदगियों को दूर कर गई, मोहब्बतों को दूर कर गई। नफ्स के पुजारी बन गए, लेकिन अल्लाह का ताल्लुक और अल्लाह वालों का ताल्लुक नहीं बन सका। जिंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारना है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हुस्ना पर अमल करना ही हमारी कामयाबी है। जो लोग आखिरत की फिक्र करते हैं, हकूक़ुल इबाद की फिक्र करते हैं, उनको कभी भी जिंदगी में मुश्किलें नहीं आती। बिलाशुबा दुनिया की जिंदगी कुछ नहीं माँ सवाए धोखे का सामा। छोटी सी जिंदगी, थोड़ी सी जिंदगी, और वो जिंदगी जो कि हमेशा हमेशा वाली है, उसकी हमें कोई फिक्र नहीं रहती। काश हमें उस जिंदगी की फिक्र पड़ जाए कि हमेशा हमेशा वाली जन्नत और हमेशा हमेशा वाली दोज़ख की फिक्र कि अगर वहां चले गए तो कैसे बचा जाएगा, और अगर जन्नत में चले गए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब होगा। यही मोहब्बत, यही तलब हमें अल्लाह के करीब करती है। इसी मोहब्बत और इसी ताल्लुक में शबान आया, रजब, और अब रमज़ान भी आएगा। तो रमज़ान की तैयारी, अल्लाह के साथ ताल्लुक की तैयारी, इबादत और रियाजत की तैयारी तभी होगी जब हमारा हुस्न ज़न और लोगों के साथ ताल्लुक अच्छा होगा। तो पहले से तैयारी करें कि किसके साथ आपकी लड़ाई है, झगड़े हैं, फसाद है, सबको माफ़ करें और जिंदगी को एक नए तरीके से आगे बढ़ने का मौका दे। आज थर्सडे है, कहते हैं कि थर्सडे का दिन पीरों फकीरों का दिन और दुआओं का दिन, और आज का दिन हमारे लिए इसलिए अहम होता है कि हम हर जुमेरात आपके लिए खुसूसी दुआओं का सिलसिला रखते हैं। आपके हर मसले का जो कि आप हमें मैसेज करते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, दुआओं का कहता है, तो खुसूसी दुआ की जाती है। खाने का एहतमाम होता है और उस खाने में आप लोग भी हिस्सा डाल सकते हैं, बल्कि ताकि आपका हिस्सा भी दुआओं वाले मामले में हो। तो ये हिस्सा दुआओं का कहना और हमारे साथ जुड़े रहना एक बड़ी जबरदस्त एनर्जी देगा। आज का दिन तमाम ज़ोडिक साइन की एनर्जी कैसे
آپ کو فیل کرائے گا کیسی رہے گی. تو سب سے پہلے کرتے ہیں ایریز برج حمل. ایریز والے تھرسڈے کارڈ آف دی ڈے کی بات کریں, بہترین انرجی ہے, کامیابی ہے, خوشیاں, اپرچونٹیز ہے. جاب اور بزنس بہترین طریقے سے چلے گا. میرج اور ریلیشن میں نیگیٹیوٹی رہے گی, اداسی رہے گی, ماضی سے باہر نکلیں. ایجوکیشن میں چینج ہے, احتیاط کریں. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. ہیلتھ بہترین ہے. پڑھنے کے لیے عمل ویڈیو کے اینڈ پہ بتا دیا جائے گا. برج ثور کارڈ آف تھرسڈے, کاموں کا بہت زیادہ برڈن, ذمہ داریاں, جاب اور بزنس, خوشیاں, کامیابیاں, پیسہ, محبت میں اپرچونٹیز, کامیابی, ایجوکیشن زبردست. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. ہیلتھ بہترین نظر آتی ہے. برج جوزا کارڈ آف دی ڈے, بہترین خبروں والا دن ہے, رابطوں والا دن ہے, کمیونیکیشن والا دن ہے. جاب اور بزنس میں احتیاط, آج کسی پہ اندھا اعتماد نہیں کرنا. میرج اور ریلیشن میں بھی اعتماد نہیں کرنا, پرابلم آ سکتی ہے. ایجوکیشن زبردست ہے. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. ہیلتھ زبردست نظر آتی ہے, اچھی انرجی ہے. کینسر کارڈ آف دی ڈے کی بات کریں, مالی طور پہ آج تھوڑی سی چیزیں ڈسٹرب ہو سکتی ہیں, ویک انرجی ہے. جاب اور بزنس بہترین رہے گی. محبت کی بات کریں تو جذباتی نظر آتے ہیں. اور جناب ایجوکیشن زبردست رہے گی, اچھی انرجی ہے. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. اور ہیلتھ گھر کا کھانا وغیرہ کھائیے گا, اس سے صحت ٹھیک رہے گی. لیو کارڈ آف دی تھرسڈے کی بات کریں, بہترین دن ہے, کامیابی ہے, اپرچونٹی ہے آج کے دن. جاب اور بزنس اوور تھنکنگ سے بچے, بہت سے نئے آئیڈیاز. محبت کا دن ہے, محبت بہترین رہے گی. سول میٹ سمپل کا ایجوکیشن زبردست ہے. ٹریول کی بات کریں, کلیئرٹی مل جائے گی, جانا ہے کہ نہیں. ہیلتھ ڈسٹرب ہو سکتی ہے. ورگو کارڈ آف دی ڈے, ڈبل مائنڈڈ نظر آتے ہیں, آج بڑے ڈیسیژن نہ کریں. جاب اور بزنس میں بہترین انرجی ہے. اور جناب محبت میں کامیابی ہے. ایجوکیشن زبردست ہے. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. اور ہیلتھ ڈسٹرب ہے. بات کریں جناب لیبرا کارڈ آف دی تھرسڈے, لیبرا بہترین انرجی ہے, کامیابی ہے. اور بہترین دن گزرے گا تھرسڈے کا. جاب اور بزنس بہترین رہے گا. ڈیٹرمینیشن ہائی ہے. محبت میں کامیابی ہے. ایجوکیشن زبردست ہے. ٹریول بالکل کرنا چاہے تو آسانیاں ہیں. ہیلتھ زبردست ہو جائے گی جناب. اور بات کریں جناب اسکارپیو کارڈ آف تھرسڈے, کام بہت زیادہ ہے, بے تحاشا ہے, کاموں میں مصروف ہے. جاب اور بزنس بڑا کرنا چاہتے ہیں, کچھ کاموں میں لگے ہوئے ہیں, غصہ کنٹرول کریں. ایجوکیشن زبردست ہے. ٹریول کر سکتے ہیں. اور ہیلتھ نہیں صحیح. بات کریں جناب سیجیٹیریس کارڈ آف تھرسڈے, اوور تھنکنگ سے بچنا ہے, نیگیٹیوٹی. جاب اور بزنس میں احتیاط. ہیلتھ زبردست ہے. اور میرج اور ریلیشن میں حاسدین دیکھ رہے ہیں آپ کو. ٹریول کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. یہاں پہ بات کریں کیپریکون کارڈ آف تھرسڈے, کام بہت زیادہ ہے, برڈن ہے. جاب اور بزنس میں کامیابی ملے گی. محبت میں کامیابی ہے, اپرچونٹیز ہے. اور جناب بات کریں ایجوکیشن, تو ایجوکیشن بالکل صحیح نہیں ہے. ٹریول کر سکتے ہیں. ہیلتھ زبردست رہے گی. ایکویریس کارڈ آف تھرسڈے, دل ٹوٹ سکتا ہے, ڈس ہارٹ نظر آتے ہیں. جاب اور بزنس کی بات کروں, لڑائی جھگڑے اور بحث سے بچیں. محبت کی بات کروں تو محبت میں کامیابی ملے گی. ایجوکیشن میں نیگیٹیوٹی ہے. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. ہیلتھ زبردست ہے. اور جناب بات کریں پائسز برج حوت کارڈ آف تھرسڈے, بہترین دن گزرے گا. جاب اور بزنس زبردست ہے. محبت میں کامیابی اور رابطے, ایجوکیشن میں زبردست کامیابی. ٹریول بالکل کر سکتے ہیں. ہیلتھ زبردست, واک کر رہے ہیں. اور جناب آج تمام زوڈک سائن والوں کو مون انرجی کا میسج ہے اس ویک کا, اس دن کا. آپ اور آپ کے عزیز محفوظ ہیں. تھرسڈے کا اور آج کے دن کا میسج ہے سن انرجی کا, لک فار ا سائن. اور پڑھنے کے لیے تمام زوڈک سائن کو تھرسڈے کی جو پڑھائی ہے وہ ہے جناب حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. یہ پڑھائی کرنی ہے اپنی روحانیت کو بہتر کرنے کے لیے. اور پانی کا صدقہ, دودھ کا صدقہ بھی دے سکتے ہیں. پڑھیے گا, کامیابی سمیٹیے گا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کریں گے. آپ کا شکریہ.